हाज़रीन महफ़िल सलामुन अलैकुम। अव्वलन आप हज़रात की खिदमत में आज के इस अज़ीमुश्शान जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप हज़रात ने मुबारकबाद कबूल कर ली है तो मिलजुल के सलवात बाबा से बुलंद इरशाद फरमाएं। सबसे पहले गुजारिश करूँगा, बाहर हमारे सफ़ीर भाई और हमारे अंजुमन के रूहे रवां शबलू भाई के तमाम मेम्बरान को अब बड़ी देर से खाने पीने का सिलसिला बंद करें। 12 बज चुके हैं, महफिल शुरू हो चुकी है। आप हजरात सबको अंदर भेज दें। तमाम मेहमान शोराए किराम तशरीफ़ ला चुके हैं और बहुत जल्दी मेहमान शायर आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। आप हजरात तशरीफ़ ले आए। वक्त बहुत तेज़ी से, देखिए बेताब हल्लौरी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं। बावाज़ बुलंद सलवात। अलहाज चंदन फैज़ाबादी साहब भी तशरीफ़ ला रहे हैं। इनके अलावा हरदिल अजीज़ इरम बनारसी साहब, इशरत फैज़ाबादी साहब, मौलाना मनाजिर अख्तर साहब और दीगर शोराए किराम तशरीफ़ ला रहे हैं। मौलाना मनाजिर अख्तर साहब तशरीफ़ लाए। बावाज़ बुलंद सलवात। लिहाजा गुजारिश करो आप हजरात तशरीफ़ थोड़ा सा सिमट जाएँ। बुजुर्ग जहाँ बैठे वहीं बेहतर है। नौजवानों से गुजारिश थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ लाए, सलवात पढ़ते हुए आगे तशरीफ़ लाएँ आप हजरात। शबलू भाई ये सब बंद कर दे बाहर थोड़ी देर के लिए, अब महफिल होनी चाहिए। वक्त बहुत कम है, फ़हरिस्त बहुत तवील है। सारे लोगों को अंदर भेज दें आप, महफिल शुरू हो चुकी है। मैं हमेशा की तरह 4 मिसरे, चूँकि वक्त मेरे पास नहीं है, इमाम की खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हुए हाजिर कर रहा हूँ। आप हजरात चौथा मिसरा सुन के वहीं से जुड़ जाए। नमाज के बाद, मजलिसों के बाद आप ज़ियारत पढ़ते चौथा मिसरा जहन में रख के पढ़िएगा, बड़ा लुत्फ़ आएगा। हाजिर कर रहा हूँ कि दिलो नज़र पे तेरा एहतराम वाजिब है, मैं मुस्तहब नहीं कहता ये काम वाजिब है। इमाम ताज कानपुरी साहब, चंदन फैज़ाबादी साहब, आप हजरात एक सलवात इरशाद फरमाएं। देखिए अज़ीमुश्शान जश्न सकीना बिनतुल हुसैन, मोहम्मद वकील आदमी ट्रस्ट और अंजुमन गमखारान करबला की जानिब से हर साल की तरह अज़ीमुश्शान जश्न का आगाज़ हो चुका है। आप हजरात भी अपनी जिम्मेदारी समझे। दिलो नज़र पे तेरा, यही चौथे मिसरे से आप आमादा हो जाएंगे। मुझे यकीन है कि दिलो नज़र पे तेरा एहतराम वाजिब है, मैं मुस्तहब नहीं कहता ये काम वाजिब है। तो सलाम इसलिए करता हूँ आपको मौला, मैं जानता हूँ जवाबे सलाम वाजिब है। शुक्रिया शुक्रिया। सलाम इसलिए करता हूँ आपको मौला, मैं जानता हूँ जवाबे सलाम वाजिब है। जल्दी जल्दी आप हजरात आ जाए, इंतज़ार किया। थोड़ा सा सामने आ जाओ रज़ा, आप लोग थोड़ा सा सामने आइए, इधर आए जब तक मजमा नहीं आ रहा है। बावाज़ बुलंद सलवात आ जाए भाई, आप लोग सामने आ जाए थोड़ा सा, ताकि आने वाले शायर को कोई शिकायत ना हो। मिलजुल के सलवात पढ़ें। बावाज़ बुलंद निशान साहब आ जाए, तशरीफ़ ले आए। आइए मैं पढ़ता हूँ कि मेरे मौला बस एक नज़र कर दो। मुलाज़ा फरमाया, अगर आपका अक़ीदा भी मिलता हो मेरे साथ आवाज़ से आवाज़ मिलाए। बड़ी मेहनत की है बानियान ने, बेहतर से बेहतर शोरा को मदऊ किया है, नियाज का इंतज़ाम किया है। बाद महफिल फिर नियाज है। न आग न पानी से, न मिट्टी न हवा से, हम खल्क हुए फातिमा ज़हरा की दुआ से। हम लोग दुआए ज़हरा, तो हमारी जिम्मेदारी भी बहुत ज़्यादा है, अपनी जिम्मेदारी समझे। मैं हाजिर करता हूँ कि मेरे मौला बस एक नज़र कर दो, मेरा हर लफ्ज़ मोतबर कर दो। मुलाज़ा फरमाए, आप हजरात मुला फरमाए अलाज चंदन साहब के मेरे मौला बस एक नज़र कर दो। निशान शेर सुनना, मेरे मौला बस एक नज़र कर दो, मेरा हर लफ्ज़ मोतबर कर दो। मिदहते अहले बैत करना है, मुझ पे आसान ये सफ़र कर दो। मिदहते अहले बैत करना है, मुझ पे आसान ये सफ़र कर दो। कि दुश्मनों का भी दिल पिघल जाए, मेरे लहजे को पुरअसर कर दो। बोले जरा साहब हजरात, दुश्मनों का भी दिल पिघल जाए, मेरे लहजे को पुरअसर कर दो। अगर मेरे अकीदे से आपका अकीदा मिलता हो तो आवाज़ से आवाज़ मिलाए। शेर पढ़ने जा रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाए कि दुश्मनों का भी दिल पिघल जाए, मेरे लहजे को पुरअसर कर दो। करबला और नजफ रहे आबाद, चाहे बर्बाद मेरा घर कर दो। अल्लाह अकबर। जरा सा भाई बोले भाई,
آپ جانتے ہیں میرے دوستو، اللہ اکبر، لیکن دیر نہ کریں آپ. شکریہ، آپ لوگ بہت آپ لوگ بہت اچھا سنتے ہیں ماشاءاللہ، لیکن تھوڑی تاخیر ہو رہی ہے. آپ حضرات جلدی آمادہ ہو، انشاءاللہ آپ کو مایوس نہیں کیا جائے گا، خدمت پوری کی جائے گی. فہرست طویل ہے لیکن حکم دیا گیا ہے کہ آپ کو کمی نہیں کرنا، میں کمی نہیں کروں گا انشاءاللہ. ہمارے ماموں جناب صغیر صاحب موجود ہے، عباس بھائی، سفیر بھائی، سارے لوگ بڑے خلوص سے محفل سجاتے ہیں. محمد وکیل آدمی ٹرسٹ اور انجمن غمخواران کربلا. تو آپ حضرات بھی سنیں، شعر سنیے کہ دشمنوں کا بھی دل پگھل جائے، میرے لہجے کو پورا سر کر دو، دشمنوں سے نجات دو آ کر. شاعری سنے تو شاعری سنے. دشمنوں سے نجات دو آ کر، دور غیبت کو مختصر کر دو. اللہ اکبر. شعر سنیے تنویر بھائی کہ دشمنوں سے نجات دو آ کر. بہت طولانی گفتگو بھی نہیں کروں گا، آخری شعر سنیں. دشمنوں سے نجات دو آ کر، دور غیبت کو مختصر کر دو. کربلا اور نجف رہیں آباد، چاہے برباد میرا گھر کر دو. تو پٹ رہی ہے در حسین سے بھیک، بادشاہوں کو بھی خبر کر دو. سبحان اللہ. شکریہ کہ بٹ رہی ہے در حسین سے بھیک. شکریہ، بٹ رہی ہے در حسین سے بھیک، بادشاہوں کو بھی خبر کر دو، بادشاہوں کو بھی خبر کر دو. ہمارا یہ طریقہ رہا ہے، کسی بھی منقبتی دور کے آغاز سے پہلے نعت پاک کے اشعار پڑھے جاتے ہیں. وقت کم ہے اس لیے میں دو شعر پڑھ کے منقبت پہ آپ حضرات موضوع پہ آ جائیں گے. اے محمد جلوہ خالق دکھایا آپ نے، اے محمد جلوہ خالق دکھایا آپ نے، عالم انسانیت کو جگمگایا آپ نے. شعر سنیں. یہاں پہ ہمارے ذیشان بھائی بہت اچھی نظامت کرتے ہیں، ہمارا چھوٹا بھائی حسین، سارے لوگ ملاٹ میں خدمت انجام دیتے رہتے ہیں. اور میں نے بہرحال یہ طے کیا ہے کہ یہاں پہ ایک ہی محفل پڑھوں گا پورے سال میں، اور ایک ہی پڑھ رہا ہوں. یہ لوگ خدمت انجام دیتے. سنیں آپ حضرات کہ اے محمد جلوہ خالق دکھایا آپ نے، عالم انسانیت کو جگمگایا آپ نے. مصرے سنیے گا نعت کے خالص. عالم انسانیت کو جگمگایا آپ نے، توڑ ڈالا لڑکیوں کو دفن کرنے کا رواج. ہائے ہائے مجمع، اللہ اکبر. یہ مجمع مالونی کا جو ساری پہچان ہے ممبئی کی. سنیں مصرے سنیں. ہم پر یہ الزام ہے کہ مولائے کائنات کی بات ہو تو بڑا جھوم جھوم کے داد دیتے ہیں، لیکن رسول اللہ کی بات ہو تو خاموشی سے سنتے ہیں. کبھی ہماری بزم میں آ کے سنیں کہ خالص نعت کس طرح پڑھی اور سنی جاتی ہے. اے محمد جلوہ خالق دکھایا آپ نے، عالم انسانیت کو جگمگایا آپ نے، توڑ ڈالا لڑکیوں کو دفن کرنے کا رواج، یوں مسیحا بن کے جانوں کو بچایا آپ نے، یوں مسیحا بن کے جانوں کو بچایا آپ نے. کر کے یہ ارشاد جنت ماں کے ہے زیر قدم، کر کے یہ ارشاد جنت ماں کے ہے زیر قدم، صنف نسواں کو بہت اونچا اٹھایا آپ نے. شکریہ بہت بہت. بیٹا جلدی جلدی بیٹا، یہ سب کام تو ہو چکا ہے، جلدی جلدی کرو، جلدی کرو. کہ کر کے یہ ارشاد جنت ماں کے ہے زیر قدم، صنف نسواں کو بہت اونچا اٹھایا آپ نے. آخری شعر سنیں کہ زیورو آرائش دنیا کی حاجت ہی نہ تھی. کیوں؟ زیورو آرائش دنیا کی حاجت ہی نہ تھی، فاطمہ زہرا کو کچھ ایسا سجایا آپ نے. شکریہ. زیورو آرائش دنیا کی حاجت ہی نہ تھی، فاطمہ زہرا کو کچھ ایسا سجایا آپ نے. جناب حسین صاحب سے گزارش ہے تشریف لائے. حسین صاحب نے ابھی خواہش ظاہر کی تھی کہ کلام پڑھیں گے. آ جائے، تشریف لے آئے اگر آواز پہنچ رہی. حسین آدمی صاحب، حسین صاحب آ گئے. ماشاءاللہ میں چاہ رہا ہوں آغاز بہت اچھا ہو جائے. الحاج چندن فیض آبادی صاحب کی موجودگی میں، چھوٹے چندن صاحب، جناب حسین صاحب آپ کے روبرو ہو رہے ہیں. مل جل کے ایک صلوات باوض بلند ارشاد فرمائیں.